क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। सेनेटर फैसल वावड़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने एक बयान दिया कि प्लान के तहत पीटीआई का एक बड़ा तगड़ा ब्लॉक बन चुका है। पीटीआई के ज़्यादातर अरकान असम्बली कॉम्प्रोमाइज़ हैं। फैसल साहब, शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये बताइएगा कि एक ये फॉरवर्ड ब्लॉक के बारे में मेरे ख्याल में जावेद चौधरी साहब ने ये लिखा है कि उसको शाह महमूद कुरैशी लीड करेंगे। मैं ज़रा आपकी असेसमेंट जानना चाह रहा हूँ, आप पार्टी के इंसाइडर भी रहेंगे, मालूमात भी आपके पास हैं कि ये हवाई है या इसमें सच्चाई है। बहुत शुक्रिया तल्ला साहब। देखिए तल्ला साहब, सबसे पहले तो ये कि खान साहब को सियासी जहन्नुम में फेंकने के लिए किसी ने कसर नहीं छोड़ी, ना उनके लीडरान ने, ना उनके कपड़ों से करीब लोगों ने। अब मैं आपको बताता हूं कि जब डी चौक का सिचुएशन आई तो गंडापुर साहब डिग्गी में बैठ गए, छुप के निकल गए, फिर नमूदार हो गए। फिर उसके बाद इस गवर्नमेंट, जिसको फॉर्म 47 कहते थे, उसको लीगलाइज करके उसके साथ शिक बाय शिक हर मीटिंग में चलते रहे, पर्क्स प्रिविलेजेस भी लेते रहे, गाड़ी, पेट्रोल, ट्रैवलिंग, अटरम पटरम भी लेते रहे। फिर उसी फॉर्म 47 की बकौल पीटीआई के गवर्नमेंट से उन्होंने इजाजत ले ली, जबकि उससे पहले खुद ही कह रहे थे 15 दिन से हम मिल नहीं सकते। फिर तरमीम का बाइकआउट किया, क्लॉजेस को साइन किया और एक प्लेइंग फील्ड दे दी क्लियर बाइकआउट करके। और उसके नतीजे में बेगम साहिबा जो है वो कल परसों में रिहा हो जाएंगी। बुशरा बेगम कल परसों रिहाई के बाद, ठीक है जी, उसके बाद सबके बच्चे हैं, फिर उनकी दोस्तियां गोगी के साथ हैं, पैसे की लेन देन भी है, वहां भी कॉम्प्रोमाइज चीजें आ जाएगी। फिर जो मुखलिस हैं खान साहब के साथ, उनकी बहनें हैं, उनकी बेलें भी हो जाएंगी। उन्होंने कत्ल तो किया नहीं है। तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, इस पूरे रिंग में वो लोगों ने सब गेम बनाई है और खान साहब के करदा गुनाह और ना करदा गुनाह भी उनके थर पे थोप दिए। खान साहब को कुछ नहीं मिलना इसके अंदर। उनका वो चाहते हैं मजीद जेल में जाएं, बहुत तकलीफों में रहें और खुदा खासा से ज्यादा तकलीफों में आए, ताकि उनको मजीद फायदा हो। कोई सीएम रहे कॉम्प्रोमाइज, कोई मिनिस्टर रहे, और जितने एमएनए और सेनेटर्स हैं उसमें मेजॉरिटी वो लोग हैं जिन्होंने खान साहब के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और आज बेशर्मी के तहत उसी पार्टी की सीटों में बैठे तनख्वाहें भी ले रहे हैं, एंजॉय भी कर रहे हैं और मजे भी कर रहे हैं, और दूसरे का पता नहीं करदा ना करदा गुनाहों की सजा और ऐसे सियासी जहन्नुम में उनको फेंक दिया है मजीद कल के बाद। और 25 के बाद 26-27 से खान साहब की नॉर्मल मीटिंग्स जो जेल में होती थी वो भी होना शुरू हो जाएंगी। तो खान साहब को तो किसी की जरूरत नहीं थी। जिस चीज से उनको बचा रहा था मैं, हम तो देख अल्हम्दुलिल्लाह, और वो तब पार्टी भी पीक पे थी, खान साहब भी चांद पे थे, लेकिन अब खान साहब को भी एहसास हो गया और आने वाले दिनों में मेरे ख्याल से सॉफ्ट मैसेजिंग करेंगे, विच इज टू लेट, क्योंकि उनके इर्द गिर्द सब के लोगों ने मिलकर भेज दिया है। फिर एक कॉल दी 18 अक्टूबर को कि मुर्गी एहतजाज होगा, कोई नहीं निकली लीडरशिप। अवाम तो क्या, मक्खी का बच्चा भी बाहर नहीं निकला। तो अवाम भी समझ गई है कि उनका क्या ड्रामा हो रहा है। अच्छा, अगर वो 47 वाले बुरे लोग हैं तो इनकी असलियत। अच्छा, आपने 2-3 बातें की, मैं उनमें से एक दो के ऊपर फोकस करना चाहूंगा। एक तो आपने कह दिया कि बुशरा बीबी बाहर आ जाएंगी, उनकी बहनें भी बाहर आ जाएंगी। क्या ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक की बात आप कर रहे हैं, ये इन दोनों में से कोई लीड करेगा या उन लोगों की आप बात कर रहे हैं जो आपके बयान के मुताबिक मुकम्मल तौर पर कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, वो क्यों फॉरवर्ड ब्लॉक बनाएंगे? तो फॉरवर्ड ब्लॉक तो फिर कैसे बनेगा, वो क्या होगा? देखिए, फॉरवर्ड ब्लॉक्स, एक तो मैंने कहा ना, लीडरशिप चुन ली गई है और उस चुनने के अंदर वो एक फॉरवर्ड ब्लॉक होगा, फॉरवर्ड ब्लॉक्स भी होंगे। ठीक, बेगम साहबा का एक ब्लॉक बनेगा, बहनों का एक ब्लॉक बनेगा। इनिशियली खान साहब बेगम साहब की साइड देंगे, लेकिन मुखलिस सिर्फ खान साहब की बहनें उनके साथ, और कोई नहीं है। और पुरानी पार्टी का बनेगा, लॉयर्स का बनेगा, ये अभी जो बनी हुई है उसका बन रहा है। तो देयर गोइंग टू बी फ्रैक्शंस। बट अगर आप ब्लॉक्स की बात करेंगे तो मेरे ख्याल से 3 ब्लॉक बनेंगे। एक जिसकी लीडरशिप चुनी जा चुकी है, जीरक, ठीक है, एक बेगम साहिबा का होगा, एक बहनों का होगा। तो ये जिनकी लीडरशिप, लेकिन खान साहब को मेजरली, खान साहब को ऐसा बेचा है सबने, ऐसा उसके साथ किया कि कोई दुश्मन भी, पड़ोसी मुल्क का दुश्मन भी वो काम नहीं कर सकता जो इनकी अपने लोगों ने किया। और ये आपको मैं डेट के साथ बता रहा हूं। वैसे ये वावड़ा साहब, आपने काफ़ी मतलब ये आर्गूमेंट किया है और किसी लंबे प्रोग्राम में मैं आपके साथ नशिस्त करूंगा। इमरान खान तो कप्तान है और
اس کے تمام فیصلے اس کے اپنے ہوتے ہیں اور جب وہ بولتا ہے تو سب سنتے ہیں اور کسی کو اجازت نہیں ہے، جو وہ کہتا ہے اس کے اندر بڑی دانائی اور دانشمندی ہوتی ہے، لیکن آپ ان کے کیے کا تمام ملبہ جو ہے دوسروں کے سر کیوں تھوپ رہے ہیں؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں ان کے کردہ گناہ اور نہ کردہ گناہ بھی اب ان کے سر پہ ہوئے. ان سب نے بھی مل کر ان کے ساتھ گیم کر دی، اس کو بیچ دیا کہ سب کچھ طے کیا ہے. وہاں فیض حمید صاحب اندر ہیں، وہ بھی یہ کر رہے ہیں. جو خان صاحب کے کپڑوں سے بھی زیادہ قریب ہے وہ بھی آئندہ 24-36 گھنٹوں میں آپ کو نظر آ جائے گا. جو بیٹھی ہوئی پارٹی ہے وہ بھی یہ کر رہی ہے. جو منسٹر، چیف منسٹر ہے، جو منسٹرز ہیں، جو ایم این ایز ہیں، جو سینیٹرز ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ مطلب اس پہ کہ راکٹ سائنس کی ضرورت نہیں ہے نا. مطلب یہ رونا گانا دنیا کو دکھانے کے لیے ایک الگ فلم ہے، لیکن انٹرنل فلم ہے، اور ویسے ہی ترتیب سے چیزیں بھی ہوتی نظر آ رہی ہیں آپ کو. لیکن وارڈ صاحب تو میں تو کوئی ایسی بات نہیں کر رہا. میں نے نہیں، تو بالکل ٹھیک ہے، بسائے احترام، لیکن یہ باتیں ہم پہلے بھی سن چکے ہیں. آپ نے پریس کانفرنس کا ذکر کیا، 100 سے زیادہ پریس کانفرنسز ہوئیں، لیکن عمران خان کی جماعت میں سے ابھی تک ایز وی سپیک، فیکشنز کی آپ نے بات کی، توڑ پھوڑ کی آپ نے بات کی، ایز وی سپیک کوئی ڈکلیئرڈ یا انڈکلیئرڈ فارورڈ بلاک ہمیں نظر نہیں آیا. تو اگلے دنوں میں کیا ایسا تبدیل ہو جائے گا کہ وہ بن جائے گا؟ اچھا طارق صاحب، میں آپ کو اس کا جواب آپ ہی کے حساب سے دیتا ہوں. آپ کا یہ شو ہے، آپ ایک ریکگنائزڈ اینکر ہیں، کریڈیبل، بہت پرانے، جیسے خان صاحب اپنی پارٹی کے لیڈر ہیں. آپ کو میں نے کہا بھیج دیا، کمرے کے اندر بند کر دیا، اور آپ کے شو کا میں باپ بن گیا، کیمرامین بن گیا، سپاٹ لائٹ والا بن گیا، سپیکر والا بن گیا، چینل والے بن گئے. تو اس میں آپ کو فریکشن میں پہلے بٹنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اب مزید کھل کے بٹنے کی بات آ گئی ہے، تو وہ آپ دیکھیں گے. فریکشن میں تو آلریڈی ہے. مجھے پتا خان صاحب کا کون ہے. خان صاحب کو 15 دن بقول پی ٹی نے نہیں دیا، اور جب دل کیا وہ مصفے کے ساتھ گورنمنٹ کو کہہ کے وہ مل بھی لیے. پہلے 3 گئے، 3 کو منع کیا تو اس نے انہوں نے کہا نکل جاؤ بھائی ادھر سے. ہمارے جیسے نے کہا 5 نہیں 50 کو اندر بھیج دو. پھر ان کی بےزتی بھی ہوئی. وہ تو اندر ہے، وہ تو خوار، جو گناہ انہوں نے کرنے تھے اس کو لیڈر کے تحت اس سے گولی چلوا دی. اب یہ تھوڑی وہ کہہ سکتے کہ بندوق انہوں نے پکڑائی تھی، گولی اس نے ڈالی تھی، ٹریگر میں نے چلایا تھا. جو شواہد ہے گولی تو آپ نے چلا دی ہے، اور جو نہ کردہ گناہ ہے وہ بھی آپ کے سر پہ تھوپ دیے جائیں گے. اور آپ کے پرائے لوگ نہیں کرے، اپنے لوگ کر رہے ہیں. تو میری تو بڑی کلیئرٹی ہے اس کے اندر. اچھا بالکل، You will see it from tomorrow onwards. فرام ٹمورو آنورڈز. اور یہ پروسیس جو کہتے ہیں کرسٹلائز کرے گا 1 مہینے کے اندر، 2 ہفتوں کے اندر، 4 ہفتوں کے اندر، کیا 6 ہفتوں کے اندر؟ سر تو ٹائم ول ٹیل. لیکن یہ آپ کو کل کی تاریخ کے بعد سے چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی، یا جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ میں آپ کو وہی بتا سکتا ہوں جو ایکچولی پریکٹیکلی فیکچولی یہاں ہے. خان صاحب کو سیاسی جہنم کی آگ میں دھکیل دیا گیا ہے، اور اب آپ دیکھیں گے کہ کون کون سے لوگ بینیفٹ کریں گے اور کیوں بینیفٹ کریں گے. کہ ان کے اپنے بچوں کے انٹرسٹ ہے، پیسے کا انٹرسٹ ہے. تو خان صاحب نے جو 190 ملین کا کام ہے وہ پہلے کبھی زندگی میں نہیں کیا تھا. گھڑی والا کام انہوں نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا. تو کوئی ان سے کروا ہی رہا تھا نا سارے کام. 9 مئی کا کام ان سے کسی نے کروایا، انہوں نے اس کو لیڈ کیا فرنٹ سے. اب آپ یہ کہیں کہ وہ بیبی تھے، تو وہاں بیبی اس طرح تھے کہ وہ آئی می اینڈ مائی سیلف پہ اس پیڈسٹل پہ لے گئے. پھر کچھ ریلیجس لوگ، دینی لوگ ان کو آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے میسیجز سناتے تھے. تو انسان غلطیوں کا پتلا ہے. کسی کے اندر بھی ہوا بھرے، آپ کہیں کہ آپ سے اچھا اسپیکر کوئی نہیں ہے اور فیصل وارڈا پورے پاکستان میں دنیا میں رول کرتا ہے اور فرسٹ 3 میں آتا ہے، تو میں 2 منٹ کے لیے انسانی طور پہ سوچوں گا شاید میں ہی سب کچھ ہوں. میں ہی سب کچھ کے اندر سب کچھ الٹا ہو جاتا ہے. I have to leave it there. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا.